जे पेसर दीवान साइटी वती मेहमान बलूच एग्जीक्यूटिव कमेटी ऑर्गेनाइजर डॉक्टर मारन बलूच, बलूच वमेन फोरम में ऑर्गेनाइजर डॉक्टर शरीफ बलूच, काशिफ पानी से साहब, वो सखी नसीरुद्दीन साहब, वो ईद के कोल्ले वाजा उबान का वती दीवान वर्षत हुसैन बिसाक यक नौदर पर गली विस्तारा राजदूस्ती बुनियादा बलूच नौदर परानी सियासी और बेगरी तरबियत का नगानी बलूचिस्तान किताब कारवां गलकार प्रोग्राम आणि बाहर है क्या ये वसीले का सर्जमे बलूचिस्तान पवाने के चागिरती जोड़ कनगा बलूचिस्तान कौन कौन ढंग किताब कारवां बोकस्टार आणि त्रिचे बिंदात का मर्ची की दीवानदा बलूचिस्तान किताब कारवानी अरसश्त मकसद बलूचिस्तान वानी की जीड़ा और रियासत नेमगा बलूचिस्तान कारवानी अस्टालन सरा भेट बरग वर्नयन गिरबंग किताबानी बंदिश इद्रानी अड़ांदानी पुष्दरा जेतानी बारानी ताग पुत्रानी क्या रिसर्च पेपर डॉक्यूमेंट्री पैनल डिस्कशन कस्मा उत्तरान मदीवाना देवा बराला दीन बार ने मगरवे दीन बार रिसर्च पेपर है आतरा बिसा के बुंजाई गुमा कमाश रफीक बलूचा गुदसबंदी के स्टेज में ये पटपोलिता अक्सरित संगत अंदर पुता माके बलूची सरपंच नपो बनते बलूचिस्तान किताब कारवान पिंडात बांदात जेड़ा वरांत पंजाब मर्ची की दुनिया मशमूती चम बोध का वो जिंदगी खना गए इसके जोड़े हजार साल पेश सरजमी या जिताएं दुरुस्त में पुतर काई पुष्दरा जिताएं वे लो दास्तान बंदो का सिंगर जमान का बसूर दा मर्ची की टेक्नोलॉजी है तबिया बाजबना मर्तू में गुमानो कुछ नगंत के दाबे मट्टी को बदली चूं आतरदम या की दुनिया चूं एक रोशम जुर्तन ये रदूम व दिमरवी सबब ची बुतना भले अगर रास्ते फंसे हुए पतजने को बीत बड़ा दुनिया ये दराजी और जोला के सफर मारा बढ़िया के में एक मस्त कमाली निंदा गए क्या ये दावा बिरत को गिश्त करें कि बनी आदम जान तो जानिश ते दर्जने का वाये कारमर्स करने का सोबेन मिलता अगर ना बड़ा ये दचकिया बारे कि दुनिया अंगताओं गारनी ता बश्त कब तक भले ये वानिश की सफर है कि बनी आदम है को फलसफा साइंस सियासत लफ्जा कोई दी का इल्म दुनिया आवार तो हम करें चुट बनी आदम पवतिया सुदगी आतरा जानिश तरह कारमर्स करना ना मर्ची है जागा हाथ को सरबित दुनिया ये मुकसन मजने मट्टी को बदली देमरवी हुआ शोबे ने पुष्टर गोजानिश ती जोड़ दो सफरा बंदूक है अगर मर्ची में जापान रूस इसराइल चाइना और इदी का मुल्क इधर और अबसूर है कि वो चोने चोने लोग नौके टेक्नोलॉजी या दिमाग करना चिरशावेद अगर माताना यूरोप इधर और अबसूर है क्या यार मुक्त तक वो देमरवी अच्छे तक लिख होता भले अगर मार कम्बे में पुष्ट बरोए विचार है बड़ा मारा हमें कि निराकत के यूरोप दा हजार साल डाक इजता मांगिश्ता भले वादे क्या होती जानिश की राबंद मुकिमदारी और जंतकार तबके रोतक के मुकम बंद बुढ़ा अच्छा तारी दरकत और मर्ची सच में दुनिया आवती पंची नजर तक हमें पैमा फ्रांस आशो या कि बिस्मी करने यदि का आशो मट्टी और बदली भी बंद कुल जानिश तक पैदावार मर्ची की दुनिया मिंचों के मुकामी अवस्था तक केबेत चे जान तो जानिश तना राजे देमवी पुस्तका उना के राजे चवती पादा में दुनिया देमा दाश्त पुस्तका मर्ची के दुनिया मस्तर जंग गो आइडियाज पेंग रो अनुरंग क्या बेली मोजान तना सरजमा भले माया कंचे सरजमिया निष्ठ गए कि वदा वानिश्ती राबन मिंचो तोश तोशो चूशुर कने पुस्तका क्या ची दुनिया गामा बेकसास पुस्त कपी वाया दुनिया गामा वस्तारे अपा मजने बंदे बुरक बकारे भले एर गस्ती यमा वबाई क्या भी देमरुया राव दगा सरजमा बंदी थी
تیرتکائی گا مداری وہی بلوچے بدباتی ہے کیا کرنے وزن بد ہم میر دستی ہے پنچگا چدرنیت کا بلوچستان کتاب کاروان چوشکے بلوچستان ہم دلگے کیا مدام زورا کا نیردست بلتگ بلوچستان بستان کا چوشے دربار سرچکا ہے کیا یہ اچ پر معصود کے دلے ایسا نکشتگ بلکہ مدام قوتی بجار واسطان کے جنگ کا دیمپان بلتگ میں اس وقت بلتگ کہ بلوچستان وقتی چند ہے تچکین جوڑشت میں زورا کا مڑے نہ مڑے لگت مال کتک وائیر اچ پر جواتی بادہ مشتگ نیشتگ آنتوری چاگر دیزان پی بیت یا کہ روزی کی سیاسی و دیگا بانات پی بان آیا دورائیں تک کم بلوچہ جانش چیر ترین تک وہ گپ چلانی ہماج کو تک یہ تچکے راستے ایک ایچ زورا ورنہ لوٹی کہ رست معلوم ہوتی بن کی زان تو جانش تا در بجند بلکہ آمدام ہمیں جودا گدر گوش میں آیا نگیش اردست کنلے آدرا واتسا چی جانش جانتی ہے تو آجناک بکنے نہیں کیا اردست معلوم کا ایچ سر درد نہیں بلکہ تانا پا زورا کا سیت مندے دنیا روک زورا کے دفتر ہیں کیا آئی آئی مجھا کی چاگردے غلام داشت وہ اردست کنے گلتک بڑا یا مسکن اسلام اردست معلوم کا ازانش ہے بدل کنے گلتک یہ وقیہ بر واتی دعائی دند کہ جانتے سیم سر دن کجا سکند بھلے چرے غلامیوں اردستی زمان گا چندے انچیں باسمائیں سرموں ودی گلتک کیا آیا ایک گپ مارے تک کہ عبید کتاب و زانشتہ بنی آدم و دیگا دہتانی نعمہ اچ وڑے اتپاوتے بشت نگا پیت پمیش کا وڑے نہ وڑے تاری پروش کا وتی جوت بردہ داشتا ہے وہ ابرمیشہ دنیا گوستان کے گواہ ہیں کہ ارکجا زورا کھاں کہ معلوم کی اردست کو تک وہ آنچ آنی بن کی گبالا زبار کو تک بڑا ہوتا وڑے نہ وڑے مردوں میں پادات کا گون پا زورا کا آنان دے پیدا کو تک وہ ادابے جاور چونا ہم تزاد ودی کن یک نیمگی ایمنیو و شالی بیت و دومی نیمگا مرگو موتکن ساحل ساچان بمند بلوچستان کتاب کاروان ہمیں باسمائیں ورنہ یعنی دستے کے وابانی مانا کرنے کا درچے کہ مرچی اب سال پیش لاتے ورنہ گرانے بارہ ہوتی کو مزوری تو یک لوکے سفر بندت کرتے یہ سفر مقصد تانا و تانا وتی نو دربر ورنہ یا تا کتاب رواج برچہ دارگے وتی معلوم کرا کو دنیا ایجی کا اچھتا اچھتا زانتا و امگرچ کھنگے یہ زمان گا کہ بلوچستان کاروانے بارہ سنگت وتی کوپا کنا یہ کنچے زمان کی بھی کیا نہیں گا زورا پیستان آس جنبون گیت جا گئے برد و دشر بلوچ سیاستے اوچتے اماچی معلوم کے وہ کتاباں سستو سے کتابنی بھونتے وہ گپو باوستی چاگر دے تباہ ہوا نو دربار ہے کنچن پر سے اماچمند کیا نہیں وانگے چن سرجمہ سانمند گیت آچا کلے ہر اما شیعہ زبار بند کیا چاگر دے دیمروی مان زمانند ترسے نو کٹو کے یکشلی برجابی بلے میں ترس نہ دز رسی و نیستی میانا چندے ورنہ وتی چمہ بند کنگ و تماشا چار گئے بدلا توکل کنگ او بچا گرتے راستی پیش دار گئے آترا یا کلچے کمپینے بلوچستان کاروان نامہ بندات کنگ میزان میزان ہے کاروان وتی مقصد ہے باپوشتا جوزان کنگ او کم اکم چا گرتے نو دربرانی دل گوشا گوتا کنان کنگ آیا سانمن کنت چوشکے بلوچستان کا اداب کاروان کمپینے لوٹ میں بھی کہ بلوچ نو دربر وتی استان کو پچارا سرپت بند وہ دنیا و دیگا اجتا اجتا علمہ وشرط بکنا آوتی و دنیا راستی آوتی جندے چپا کو بچارا و بزانا آوتی بودناکیاں کارمرز بکنا آیانی پگری ردو موقع میں پیت و دنیا گاما و مشتاق بکنا وہ ہمیں یکشلیں جودے برورتا یک پدا چاکر دے تاک سامنے مسنک ساسے ازان تو زانش گپو باوستی رجان ودی بلوچستان کتاب کاروان و استدیان ودی کھتگاڑند مرچی کا چکساس 10 سال پیسر بلوچستان کتابان کی دکان اس طرح چاپے لگی وہ کتاب باغنوک وانو وہ کتاب آوار زیر کو بندی کرنے بند کیا اچھا پت بلوچستان ایک انچے دور سے مولے ودی کرنے بیت کہ کسیا کتابی دستا بیت ہم بدے چمہ چارک بیت اور کسیا بلوچی کتابی دستا بیت بڑا گرہ کو برہ کو زندانی کرنے بیت یہ ہمیں دورن کہ بلوچستانہ معلوم کتاباں چھ فوجے ترسا چیر دے گئے کسے کتاباں کلک نہ گئے اور کسے مالدار گئے ایشیا چھ ترسناکیوں لاچار مورچے بیتکن کہ مردم دست وقت زانتا چھ سرچکار کتاباں برا کو کلک نہ گن یا چیر دے گن بھلے زورا کی ستر مزن بھی بیت اللہ مرجنائی کہتے ایگا پراستے کہ استان و بلوچستان سیادی
زورا کو اردستی کڑیے کو بندوق کے پمشکا آئیے بروچے امک وان گسرا اراد بیت امک جستجو و تجسس سرا آئیے ترسیت پرچا کے روتک نازور کو نزورا گڑپ مشکا زورا بلوچستانہ یک مسترے جو دے وتی وطکڑے وانگی را بندے موکم دارگے واسطہ کند چرشیا آسر ہلشن کہ استان یک انچے پدرے چے ودی کت بکند کیا یہ گوش و پھرے ولی اشکت نکند آئیے چمو پھرے ولی دیست نکند بلکہ تانا پاکستان ایک مشینی دروشمہ کار بکند کہ رابندہ بینکنگ وانگی رابند گشند ولی رابند پدکر چھوڑنے ہم دیگا علمی و پکری وانگی رابند وجود داشت آن پاکستان نشانہ جوڑ بود ہمیں ترچا برجا دارانہ استانہ بلوچ انٹلیکچوال جناب کو کشک بگداد کود پروفیسر سبا دشتیاری پروفیسر رزاق زہری زائد اسکانی ماسٹر نذیر بزور ڈاکے مرچی گئے شہید اللہ دادا بیا یا کہ سر شریف ذاکر ٹارگٹ کے لیے قدرہ یشامید استانواتی وانگی رابندے موکم دارگا پوتی وطگڑے دانشورانی وسیلہ اجتہ پروگرام مراگش ہٹ دے گئے کیشانی تچ کے مراد یا کنچے بیانیے جوڑ کرنے کے ہیں کیا یہ مسلمینی راستیاں دور دور سے آدھی نیستے استانی مراگا ہم کندو دمگا جتائی نامہ برچہ داری تربت یونیورسٹی بلوچستان یونیورسٹی کوئٹہ بازار یونیورسٹی آوار ایدیگا دمگا ہوں برجہ میں بری پاکستان لٹریری فیسٹیول نامہ بری ینگ ایجوکیشن وائس پر بلوچستان ایدیگا نامہ مرا جند لگائیں کہ مراگانی بلوچما بلوچستان حق سانچے رنگیا پیش تاریخ بیت کہ گشائی زانا بلوچستان دے مرویہ گوڑی سیمسران سرائی اونا دربران پتانا یک رائے پرشکب کیا بیان سی ایس ایس او بی ایس سی ایس بکنم وہ استانہ پارلیمنٹ و ادھگا ادارہ نیبار ببند یا کہ استانہ جتا استائیں کریٹ کالج و ادھگا وقت جوڑ کرتگے والگجا جوڑ کرتگا کیشامی سرچے میں مولو مراتوں ہمیشین کیا پاوتی وطگڑے بیانیہ چون موکم داشت بکم وہ ہمیشانی وسیلہ کا ہم روچہ آسنتو کو آسرات پیش داریت بھلے بلوچستان راستے یک سرجمہ چیشان جتا ہے کہ دا یک انسانی گوڑا نیزوزہ گئے مک روچے بنیادہ بلوچنو دربرانی بے گوائی وانی جنگولے کنٹانی دور دے گپو باوست وانو مکتابی چاگرد سرا بندش کوئی دیگا بنکی شیوارن کہ با زندگی چاگرد علمیاں ہمیں پیما بلوچستان کا کاروان کے کتابانی میڑا ہے مکسال در گتا بلوچستان کنٹا برچنداری بلے اے پاکستان جڑا ہے نویدہ جست بیت کے بلوچنو دربرانی کتاب میڑا برجہ دار پرچہ استان پا جڑا ہے اسی راستے پس اوی بودکند کہ اصلہ استان یا برا جوانی سر پدیں کہ اگا بلوچنو دربر ودی پجار دودمانا بزانا آئیے گو آوار وار دنیا ایدی کا زانتم گو نزدیکی بکنا اڑائیے واتگڑے دروگانی نوبت علاس بیت واپا وتی زور شرپیش درکیں اقصا چے زبار بیت میں سوا بیکستان کتابہ چے درس گئے چوشکے نو در پر اما توقع کی اشیاء رواج کے کجاؤں نے مگا بہتری راجے باندھا تو اما دابا گشی کوئستان مسترے کوشش تھے کہ نو در پر آمدی پندلہ نیچے را بہتری نیت آئیے جوڑے کی چون ورچتو بلوچ نو در پر نی مجگی معذور جوڑکنے گوید آئیے نی بودناکیاں چون لاس بکنا وایا چون تانا پوتی رابندے موکم دارگا کارمر سکت بکنا بلکہ استان مروچ نو دربر نے جیڑ کو مار گئے درا چپنا آلاس کو لوٹی پرچا کیا مروچ چاگردہ دعبت غلام دارگ لوٹی مشکا کا کسے نو دربرہ راستے رائے نے مگا جوزے نے گامی ہم بیجن اڑا استان آئیے داریت اور راستی جی نوشیں کہ عمل استان پروشہ پدر کند بلوچستان کتاب کاروانے باندھات بلوچ نو دربرہ اے بار سرجمی ہے سرپا تو پو بوگی ہیں کہ دنیا مرچی چنچو اٹرند گامیا کو دیما جوزانی وگا بلوچ راجے دے مروی اردو میں کام نزور ہوتا بڑا دنیا آئیے سرجمی نزانی تاگار بھی بلوچ نو دربرہ ورنایا ہم انچو باسما بوگی ہیں کیا جاگرتے ہو کسان یا مزنے جیڑا نصر نگائے بداری اوپا آیا نہیں تو چیلا چونے چوتے کتکن آئیے برجہ بداری اگر نا بڑا ماں باندھا راجے بستارہ اچ پر دنیا دے ماں استاد نکنے یہ بار تچ میں کہ استان بلوچہ اچ پر دے ملک نکنے رہی بلکہ آئیے واسط دا پجام کسا صبرو تی دارکا پچ دائیں گانگے جو زورت کند بلے تی باسمائی
و چاگرد دیمرویا پتی عمل اگم موقع متوانگر بود و هیچ کس پروشدت نکند اگم بلوچستان کتاب کاروان باندات باروا گپ ابری گڑائے کاروان باندات سوبنی گورنایانی عمل کمٹمنٹ بندو کے استان بگندے ہم دیم طرح مسترے گام گیجے بزوری بلے میشوائے امرائی کمٹمنٹ و ہمیں اور جنجالی میں دیما اشتر لم توجیہ سازت خودکند بلوچستان کتاب کاروان تن ایک کتابی مومی نہیں کہ 4 کتابیں کھن و باکن بلکہ یہ بروچ چاگردہ زانتو زانشتے روشنا دالم کنو کے اما گندی نے کہ ایشیا چے میں استے و آو کے پدریچ نفسی وتی راجی و میان استوانی جگڑا کو دن پانے اڑان تو توجیل کرن دیمروی نیم کا جوزان بھی ایک کاروان گیش موقع متوانا بھی و دیم پس و صوبیہ برود بلوچ کنٹیکسٹ کمیٹی نے ہمیں کے کتاب کاروان و ایشیا اہمیت اس طرح پورنایا آو فنوادے سر آنی عمل ہمیشہ سرائے سرس پیپر منتوات میں اولی پینلسٹ سر کاشف پانی سے ہیومن رائٹس سیکشن ہیومن رائٹس کمیشن آف پاکستان بلوچستان چیئر مسئلہ دستبندی کمیٹی اسٹیٹ میں دومی پینلسٹ سر سخی نصیر الدین رائٹر پبلشر سر دستبندی کے اسٹیٹ میں سیمی پینلسٹ ڈاکٹر شلی بلوچ آرگنائزر بلوچ وومن فورم ڈاکٹر شلیہ دستبندی کے اسٹیٹ یہ پینل ڈسکشن ہے مہماندار بساط کے گنجائے کمک کمار رفیق بلوچ دستبندی کے اسٹیج میں عبادت میری تلاوت پاکا حرص محبت ان شہادت پاکا زند غلامی چونتا اوپر کشک بھی زند غلامی چونتا اوپر کشک بھی بلوچستان کتاب کاروان ہے سرا پرچم داشت دیوان ہے دومی بار پینل ڈسکشن ہے پینل ڈسکشن میں گونے کا کاشف پانی جی صاحب کیا پاکستان ہیومن رائٹس کمیشن ہے بلوچستان چیپٹر وائس چیئر ہیں شیخ گوار سخی نصیر الدین صاحب کیا راسکوات بھی دیوان مستر ہے وانو یک پبلیشن آئی بچمتا کتاب چاپ کرنے گئی اور سیمی میں کے پینلسٹ ڈاکٹر شلی بلوچ کیا بلوچ فورم ہے مرکزی آرگنائزر ہے تو تھینک یو سر بلوچستان کتاب کاروان ہماری تنظیم کی طرف سے ایک ایسا مہم تھا جس کے ذریعے ہم نے بلوچستان بھر میں پچھلے 7 سال سے یہ مہم ہم لوگ چلا رہے ہیں جس میں ایسی جگہوں پہ گاؤں شہر یا چھوٹے چھوٹے جو گلی کوچے ہیں وہاں تک ہماری کوشش ہے کہ ہم کتاب پہنچائیں لیکن اس سال ہم نے نئے سال کو ویلکم کرنے کے لیے جب کتاب اسٹال یا کتاب مہم لگانے کا سلسلہ شروع کیا تو بلوچستان یا بلوچستان سے باہر جہاں کہیں ہم نے اسٹال لگائے وہاں ہم نے ریاستی جبر کا سامنا کیا تھا اس میں گوادر میں ہمارے ساتھیوں کے اوپر FIR ہوئے بلکہ وہ جیلوں میں بھی ڈالے گئے راجن پور اور DG خان میں ہمارے ساتھیوں پہ FIR ہوئے اور انہیں جیلوں میں ڈالا گیا حق چوکی یا دوسرے جگہوں پہ کیچ کے بہت سارے علاقوں میں ہمارے ساتھیوں کے اسٹال کو زبردستی بند کیا گیا تو بحیثیت ایک ہیومن رائٹس اور ایک رائٹر اور ایک سیاسی کارکن کے آپ تینوں جو پینلسٹ ہے ہمارا ڈسکشن اینی
پوائنٹس کے اوپر ہوگا. تو سب سے پہلے کاشف صاحب میں آپ کی طرف آؤں گا کہ تعلیم کہنے کو تو انسان کا بنیادی حق ہے، اور یہ ایک ایسا حق ہے کہ دنیا کے کسی بھی قانون میں، کسی بھی ملک میں اس کے اوپر کسی طرح کا کوئی پابندی نہیں ہے، بلکہ اس عمل کو انکریج کیا جاتا ہے. دنیا میں لوگ اپنا GDP ہر سال بڑھاتے ہیں کہ تاکہ تعلیم اور شعور اور ٹیکنالوجی آگے جا سکے، معاشرہ ترقی کر سکے. لیکن ہم دیکھتے ہیں کہ جب یہی بات بلوچستان پہ آتی ہے، جب یہی بات یہ طلباء کرتے ہیں، جب یہ طلباء کتاب اسٹال لگاتے ہیں، تو ہم دیکھتے ہیں کہ ان کے اوپر FIR ہوتے ہیں، ان کے اوپر قدغنیں لگتی ہیں، ان کو ڈرایا اور دھمکایا جاتا ہے. تو میرا سوال آپ سے یہ ہے کہ آیا اس انسانی حقوق کو چھیننے کے خلاف دنیا کا کوئی قانون ساز ادارہ ان اداروں کو جواب دہ کر سکتا ہے؟ میرا آپ سے یہ سوال ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. سب سے پہلے تو میں انسانی حقوق کمیشن بلوچستان کی طرف سے آپ کو اس پروکار تقریب پہ خراج تحسین پیش کرتا ہوں. دیکھیں بات یہ ہے، ہم ہمیشہ بلوچستان کی بات کرتے ہیں تو ہمارے لیے بالکل ڈائنامکس ہی الگ ہے. ہمارے لیے المیہ بھی ہے یہ کہ جہاں دنیا میں ترقی ہوئی ہے وہاں کتاب اس کے بغیر ہو ہی نہیں سکتے. بحیثیت مسلمان بھی ہمارا عقیدہ ہے، یقین ہے کہ قرآن پاک اللہ تعالیٰ کی بھیجی گئی کتاب ہے، اور وہی ہمارے لیے سب سے بہترین بشر راہ ہے. اب جب کتاب سے دوستی ہوگی، کتاب کو پہنچایا جائے گا ان لوگوں تک جن کی اس کتاب تک رسائی نہیں ہے، تو باعث یہ ہے کہ اس کو اپریشیٹ کرنا چاہیے تھا. گورنمنٹ کو آپ کو وہ فیسلٹیز دیے جانے چاہیے تھے کہ جی اگر آپ کے لیے لاجنگ کا ایشو ہے، آپ کہیں کتابیں لے جانا چاہتے ہیں تو ہم آپ کو فری آف کاسٹ کوئی ٹرک دے دیتے ہیں، کوئی سوزوکی دے دیتے ہیں، کوئی اس طرح کی وسائل دے دیتے ہیں جس سے آپ کے لیے یہ مشکل آسان ہو. اور اکثر بلوچستان کے بارے میں یہ کہا جاتا ہے کہ جی ہم چاہتے ہیں کہ لوگ پہاڑوں پہ نہ جائیں، ہم چاہتے ہیں کہ لوگ تعلیم حاصل کریں، ترقی کریں. تو جب آپ اس طرح کی چیزیں کرو گے، اس طرح کی پالیسیز ہوگی، تو اگر آپ کتاب ان کے ہاتھ سے نکال رہے ہو تو آپ کو یہ ہمیں بتائیں کہ آپ دوسرا آپشن کیا دے رہے ہو ان کو ہاتھ میں. دوسرا آپشن آپ کے پاس کیا ہے جو جب آپ کتاب نکالتے ہو تو وہ خالی جگہ پر کرنے کے لیے آپ کے پاس کیا ہے. اب اگر انٹرنیشنل اداروں کی بات کریں تو یونیسکو، انٹرنیشنل پبلشرز آرگنائزیشن، ہیومن رائٹس واچ، ایمنسٹی انٹرنیشنل، IFLA اور PEN، یہ ساری ایسی آرگنائزیشن ہیں جو اس بات میں یقین رکھتی ہیں کہ رائٹرز کی، پبلشرز کی، بکس کی ان فریڈم آف ایکسپریشن پہ، فریڈم آف اسپیچ پہ. تو یہ ساری آرگنائزیشن بشمول HRCP ایٹ پاکستان لیول، تو یہ اس بات پہ یقین رکھتی ہے کہ جو آپ کے آئین میں دیا گیا ہے، اب کتاب بیچنا، اگر کوئی بندہ اسٹال لگا رہا ہے تو وہ کتاب بیچ رہا ہے. یہ ایک بہت پیارا بزنس ہے. اس بزنس کو اب ایک والنٹریزم ایک اور چیز ہے. اب اس نہ والنٹریزم کو آپ چھوڑ رہے ہو، نہ آپ بزنس کو کرنے دے رہے ہو. اب اس کے بدلے میں اگر کوئی یہاں پہ تاریات یا کوئی اور ڈرگس کا بزنس اسٹارٹ کرتے تو شاید ان کو بہت سارا پروٹوکول ملے. اور ہمارے بلوچستان میں میں ایک چیز یہاں آپ کے توسط سے بہت سارے لوگوں کو شاید پتہ نہ ہو، ریسنٹلی ہم ایک میٹنگ میں تھے تو وہاں ANF کے کچھ نمائندے آئے ہوئے تھے اور وہ تھے باہر سے، تو بلوچستان سے باہر سے. تو انہوں نے وہاں سے یہاں جتنے بھی بیٹھے ہوئے لوگ تھے ان کو مخاطب کرتے ہوتا کہ کیا آپ کو معلوم ہے کہ آپ کا فیوچر کہاں جا رہا ہے؟ آپ کے میٹرک، FSC اور جو یونیورسٹی لیول کے اسٹوڈنٹس ہیں ان کو جان بوجھ کر آئس اور اس طرح کے دوسرے نشے میں مبتلا کیا جا رہا ہے. تو آپ سوچیں کہ آپ کا فیوچر کیا ہے. تو بات جب اس طرح کی آتی ہے تو لازمی بات ہے لوگ حیران ہوتے ہیں. لوگ جب آپ کے اسٹوڈنٹس پہ FIR ہوئی تو ایک انٹرنیشنل ادارے نے مجھ سے بات کی ہے وائس چیئر HRCP بلوچستان کہ بھائی ان کا قصور کیا تھا. میں نے کہا ان کا قصور تھا کہ انہوں نے کتابیں پرووائڈ کی یا بیچی یا اسٹال لگائے. تو انہوں نے کہا دیٹس ناٹ اے پرابلم. تو بکس کیا تھی؟ میں نے کہا وہ فلاسفرز کی بکس تھی، کلچرز بکس تھی، اور وہ بکس تھی جس سے لوگوں کو فائدہ ہو، عام اسٹوڈنٹس کو فائدہ ہو.
तो उन्होंने वो एक्सक्लेमेटरी मार्क्स लगा के कहते हैं इज इट पॉसिबल कि क्या इस तरह भी हो सकता है कि अगर कोई आपको किसी को ये डोर स्टेप पे एक सहूलत फराम कर रहे हो और वो भी इतनी अच्छी चीज़ और उस पर आपके स्टेट आपकी गवर्नमेंट आपकी डीसीज और एसीज उन पे एफआईआर करती है। अच्छा मैं एक और पहलू बताऊं आपको कि हमारे जितने भी डिप्टी कमिश्नर्स थे असिस्टेंट कमिश्नर्स थे या तहसीलदार थे उनमें क्या ऐसा कोई एक शख्स भी है जो सिर्फ चरवाहा था वो असिस्टेंट कमिश्नर बना, उसने कभी किताब जिंदगी में किताब हाथ में नहीं ली और वो असिस्टेंट कमिश्नर बना, उसकी असिस्टेंट कमिश्नरी उसका डीसी तो उसका जो भी था वो मरहून मिन्नत है किताब की, लेकिन वो किताब जब आप उठाएंगे मैं उठाऊंगा तो मसले होंगे। एक पर्सनल चीज़ मैं आपसे शेयर करूं, कहते हैं कि जी आप वो बुक्स सर्कुलेट कर रहे हैं जो कि एक्स्ट्रा करिकुलर है, करिकुलम से हट के। तो मेरी मिसेज डॉक्टर है, कंसल्टेंट गायनेकोलॉजिस्ट है, तो एक CPS उन्होंने किया हुआ था रिसेंटली बलूचिस्तान पब्लिक सर्विस कमीशन में सीनियर रजिस्ट्रार की पोस्ट पे क्वालिफाई किया CP डिवीजन से। तो इंटरव्यू में उनसे पूछा गया कि जी ज़ियारत में रेजिडेंसी है उसके इंजीनियर का नाम बताएं। अब डॉक्टर साहबा बैठी हुई हैं, FSC के बाद मेडिकल स्टूडेंट 5 साल वो MBBS करता है, हाउस जॉब करता है, 4 साल FCPS, कहीं किसी किताब में कहीं लिखा है कि मेडिकल स्टूडेंट को ये पढ़ा जाए कि फलां रेजिडेंसी का इंजीनियर कौन है और फलां रोड कितने किलोमीटर है और ये वाखान बॉर्डर कहाँ से किसको कहाँ तक मिलाता है। तो जब आपकी इस तरह की पॉलिसीज होगी कि एक तरफ आप कहते हैं कि जी ये बुक्स ना पढ़ें, दूसरी तरफ आप उन्हीं बुक्स से क्वेश्चंस उठा के लोगों के इंटरव्यूज करोगे, तो फिर आपके लिए मेरे लिए कंफ्यूजन के अलावा कुछ नहीं रहता। थैंक यू डॉक्टर स्टूना सवाल मन दिमानी मुद्रा होते हैं भले भी डिस्कशन से एक सवाल इधर रखना काशिफ पानी के साहब जी के माँ वादे बलूचिस्तान से रगब कने पर डायनामिक्स चेंज माँ मनी सवाल से कि बच्चा मतलब बलूचिस्तान से डायनामिक्स चिया चेंज हुआ मुदामी मतलब आज जागा के तो गब कने पर डायनामिक्स चेंज जा चुशन ची हमारे चुशन पुजाम मामा एक मतामली चुशन चोने दौर से कि वादे के बलूचिस्तान गब के पर डायनामिक्स चेंज हुआ। जी मिन्नतवार बलूचिस्तान सेक्शन कमेटी है के वती मरागे से तो हमारा लोटा नीति और शाद बख्श थे मंदे ही गप तक में देखे हम गप पे ऐड करन के कुछ तरह के किताब एक बिजनेस ही माँ के किताब बहा करने बिजनेस ही मारे नहीं लगा किताब बहा करने मन यह गपी क्लियर करन लोटन के बलूच के हस्ते यक अंची इर्दस्ती चागिर्दी बलूच ज़मीन कब्ज़े वो बलूच राज इर्दस्ती इर्दस्ती राज तो का वदे के यक तंजीम में नोदरबर वदे के किताब बहा करना या तंजीम के फैसला जरूरी थे गुड़ा मनिया ना बिजनेस ही नवी थी मैं बलूच नोदर पना है बलूच तंजीमा कदी पा किताब ई वास्ता बहा नकोता या कदी भी फैसला ई नजर तक के मादा किताब बहा करने गए बड़ा आयर माँ बिजनेस गुजरी एज अ बिजनेस ना माँ किताब अमा अमी वास्ता बहा करने गए माँ किताब कारवाने फैसला बसा का ई वास्ता जोड़ता के बलूच के पदमंतगी है आमाची बलूच के जोग्राफिकली अंचू मजन एक के बलूच है हमारे मीठा गस्ता हम शहर रास्ता हम कुच्चा गस्ता आयरी उदा जिंदे चासराती नेस्ते उदा सर बुआ के वास्ता चुशी आसराती नेस्ते के माँ उदा सर पे माँ उदा मर्दम के हस्ता आजान तचे किताब अच्छे दूरा बड़ा बलूचिस्तान सेक्शन कमेटी के फैसले जरूरी मनी नेसा ना राज नेसा एक सक्का जवान इकारी सक्की शौकी गांधी जी के बलूचिस्तान सेक्शन कमेटी जरूरी थी भले आइए मस्तरी मूल मुराद बिजनेस नबी थी आइए मस्तरी मूल मुराद देश भी थी क्या बलूच गिदान गिदाना अमा हिल्मा अमा जानता अमा चिरागा सर कनगे जोहद बेकंती अमा पदमंदगी बलूच अमा बलूच पुस्तक के आइए नीजगारी सरडगारे या केसगारी वाहुंदी
एसगारी सरनगारी क्लिसगारी वाउंडी आयकर अर्ची अस्ती बले मरुची आपाद शपाद गर्दगाई आयर पुच गोरा निस्ती गुड़ामा बलूच पुस्तकारा अमा बलूच रास्तिया अमा के तई राजदफ्तरी अमा के राजी बामर्दा अमा या सरपत करने जोर दबे करते कभी भी या गिरदस्ती राज्य तो का बलूच अमा के तंजीम अस्ता अमा के राजदोस्ती तंजीम अस्ता बिजनेस से वास्ता कभी भी किताब बहाना करते चूँकि बलूचिस्तान सेक्शन कमेटी के फैसला जोरता का गुड़ा स्टूडेंट्स आनी सरा अमा के क्रैकडाउन बिंदात बू अमा किताब आनी के दसगीर कनक बिंदात बू ये मनियाना या के नूकिंग किस्साई नहीं या के नूकिंग गप्पी नहीं के माँ बलूच ईरान बेबक के चलो बलूच अमा के किताब बहा करके अब किताबों दसगीर करक हो गए अगर मैं बेचारा डॉक्टर मालिक के हुकूमती दौरा अब कीचे तुका दुकानानी सरा होश कनक बू तो उदा अमा के किताब बहा कनक बूते किताब दुकान बंद कनक बूता ओ बाजे अमा के कॉलेज अस्ता अमा यूनिवर्सिटी अस्ता उदा छापा जनक बू बकायदा अताशा डिग्री कॉलेज हॉस्टला मना के यादें मनी हुशिया हर रोज पूछी से 4 अंडा छापा जनक बुता छापा ये वास्ता जनक बुता के बुता अमान ऑनर पर निष्ठक बुता के आया नहीं तहा जात बुता आए नहीं तेरा किताब बुता आए किताब बनता नू अमान ऑनर पर करके किताब 10 कप्ता बड़ा हाँ ऑनर पर बंदी कनक बुता अच्छी दोरिया 2010 चिविगे 2004 ये अमा दौरे के 8 नोदर पर अगर दस्ता बलूची किताबें हूँ केंद्र बुत बड़ा हाँ नोदर पर चिस्त कनक बुत तो आ नोदर पर जून बार गयाबाना नहीं तो का 10 कप्ता नोदर पर चुशी HP गुना निस्ता आइए गुना एशियन के आइए तहा जान तस्ता मरुची कब के बलूचिस्तान है कहते हैं कि बलूचिस्तान है तो कामी की किताब कल्चर हमें के डेट ची बर्जा दाश्ता बलूचिस्तान सेक्शन कमेटी है और के किताब जनक बनती बड़ा कुछ के डायनामिक चेंजेस कहते बाकी जगह पर्चा लेते बाकी जगह बलूचिस्तान ग्राउंड तहा बाजी फर्क कसते बलूचिस्तान अमा सरडगारी के इर्दस्ते ये अमा किताबों के तरह दुनिया है और पाकिस्तान है हर कोना तरह दस्ता पत्ते भले हुदा ये किताबानी बावा करने सरा एच बार बंदिश न लगता और उधर पर दसगीर करने का बुतगा पाकिस्तान है याद दे अमी अक्की ग्वादर है तुका बिया के जीन उधर पर लाटो कोट करने बुता और अमी किताबानी जोरबा बंद करने बुता और आयनी सरा FIR करने बु भले पदा लाते ऊंचा पद ग्वादर मेला लगियो अमी किताब बाहा करने बनती बड़ा पच्चा किताबानी सरा ओश करने नबीती हो किताब बंदी करने न बनती गप पैदा पीती के ये नो अमा मर्तबानी फर्क भी थी अमा तंजीबानी फर्क भी थी ये किताब अमा नोदर पर यानी दस्ता बुतो के आ नोदर पर राजदोस्त था ये किताब अमा नोदर पर पहा करेंगे था आ नोदर पर पिगरी वाला हम मुहकम था मरुची अगर लस महलूक या दिगे दारानी मर्दों अगर किताब बहा खड़ा मान तो रवा भले आए नहीं तेरे खुद का चुशी लेकर मीस ने आप पिगरी वाला मुहकम लिया रियासत आया नहीं तेरा नथरूस थी भले अभी के नोदर पर किताब बहा कर गए था वो देखिए लास्ट महलूक रोती आए ने अप्रोच करती आए ने तेरा किताब बहा करके आए नहीं डिस्कशन डिबेट अमर बलूच राजदूस्ती सराबती अमर बलूच राजदफ्तर सराबती हमेशा इस्तान रियासत अमी चीज़ें चित्रुसी अनलूटी के अमा इर्दस्ती राजी आये तुका जान वदी बिबी आये तुका सेंच वदी बिबी आवती अमा के जीड़ा अस्ता जंजाल अस्ता आवती स्ट्रिया आवती जोग्राफिया सफर बिबी थी ताना बलूचिस्तान ना महार इर्दस्ती राजी तुका बेचारा मारे ये चीज़ के लगा कायम थी रिसेंटली फलस्तीन तो का अमी यरूशलेम वदी के अमी वाक्य बुत गया इस्राइल बिबी थी या पाकिस्तान बड़ी जोरा की मुल्क पे बतिया इर्दस्ती राजा की तुका कदी भी चीज़ें नालूटन के साथ वाली बिबी थी हर वक्त
ama nodarbara ama rajara am ketavachu dur dagre joda kananti ya yele neshay amach kananti ya wadi panda sachan kya ketavachu dur bibi parcha ke maruchi aga duniya din ravi karega ya aga maruchi chagat din ravi karega ya aga maruchi technology पैदा होगा है मारुची दुनिया की तीनसे गामा जोंसगा इनका हमें किताबानी बारवर किताब या सिलाई तो पुस्तकें पर्चे के किताब तेरे तहारिये चे कशी एक रुजनाई बांधा के नेमगा कामिनी पर पमेशा अमा के ज़ूरा कस्ते आई चीज़ें चे दूसरी तरह किताब दूर दारी जो होता करते कमा मारुची बेचारा बालो पाकिस्तान ने टॉर्चर सेल्सनी तो का ते अमा इंटेलेक्चुअल्स बंदीगा कि अमा जातकार बंदीगा क्या है नहीं तो का जात गुद्दा मारुची मक्कस से गप्पा चे इनकारी नहीं के बालूच टारगेट कनक बुआ गए बालूच टारगेट कनक बुआ गए बालूच निशाना कनक बुआ गए भले बालूच अच्छे गिश्ते अमा जात निशाना कनक बुआ गए अमा जात टारगेट कनक बुआ गए अमा कहते बालूच टीचर अस्ता टीचर वो बाज है उस्ताद बाज है भले अमा उस्ताद के बालूच जिंदे स्त्रिय बावता सरपत कर गया बालूच तो के जान पे शहूर पैदा कर गया अमा के ती अक्की की उस्तादा आ पर्चा निशाना कनक बो गया पर्चा टारगेट खेलेंगे जनक बो गया तब अमी उस्तादा के मार वानिंदा मार जावे ये सर को तामी उस्तादा के बालूच वर्षी बांधा के लूट गया अमी उस्ताद बालूची टारगेट कनक बो गया मर्ची अगा अल्लाहदार जनक गुद्दा अल्लाहदार वा ये तंजीमिया को बंदूक नया अल्लाहदार एक जानकारी मर्दों में आई तो का जान दस्ता मर्ची अगर मैं बेचारी में कंची चागर दी तो का जिंदगी करेगा ये मानी है ना बालूच जानकार ना अगर आर हमा बालूच के हाँ ये जीड़ा सरा ये मसला सरा वादी के खामोश बीतते गुना मुझे भी अमा ज़ूरा के सफा हवा रहती वादी के माउती चम्मा को कहता गाया चीज़ें कहता गाया माँ प्रैक्टिकली न्याय माँ अमली आवाला न्याय चीज़ें सपोर्ट न करना बालूच अदीब अस्तम एक सवाल है ना बालूच अदीब आती सरा बालूच दानेश्वरा भी सरा जिस रीति के किताब है सरा अमला मनी है लफ्ज़ान के सरा अदीब है सरा होशी भले बालूची कई बालूच अदीब पर्चा खामोशा मतलब बालूची बालूच अदीब पर्चा ये चीज़ें सरा लिखगानिया ये चीज़ें सरा गप करगानिया बालूच हमारी जिम्मेवारी है अगर बसा का वती कोपगा चुशी मज़नी कारी जुर्ता गुना मेरे शुमे जिम्मेवारी बालूच अदीबानी जिम्मेवारी बालूच इंटेलेक्चुअल्स आनी जिम्मेवारी है कि हाँ बसा के हमरा दारिया बेकना बालूच नोदर बरानी हमरा दारिया बेकना ते पर्चे के माँ अगर खामोश बुद्ध माँ देश तावाल वरे गप नहीं कि मन गप कनी नगनी चीबी माँ ची या ट्रस ये माओली वदी बुद्धा अगर मन चीज़ें जाना भी बहुत ही चम्मो बंद करी अगर मन चीज़ें ऐश भी करेगा बहुत ही गोशा बंद करी के मन में से ऐश करेगा ना मन ये वास्ता ऐश करेगा ना कि बुद्ध का बांधा मन टारगेट करेगा जनक बीबी अंचु के सर शरीफ जनक बीती टारगेट करेगा जख्मी बीती अंचु के जायद आस्कारी जनक भी अंचु के समा दशयारी जनक बीती थी मतलब बालोच आदि पर छत्रों सगाए थे मतलब ये यक जीड़गी दर्पे के मान तो मर्ची पर बाय है ना बालूच अदीब निंदो कुबुत्ती ना ये चीजें सारा डिबेट को होती नहीं बालूच अदीब वो बाइकाट को होती नहीं अर्ची के बालूच के एकेडमीज अस्तर क्या चला गया थी बाय है बाइकाट को होती आये होती है स्टेटमेंट जारी को होती नहीं के बालूचिस्तान है तो का पसाक वादी के किताब कारवाने नामा चुशी शौकी चीज़ें बेंदाज करते मनी जैत वादी के बालूचिस्तान सेक्शन कमेटी है बुद्धा अमा वादा वादी के मबोक के स्टार जता रोच बालूची के तसलसल बालूचिस्तान सेक्शन कमेटी है दाश्ता इस सबका शौकी चीज़ें पर्चे के ए ज़ूरा का देमा एक स्टूडेंट सोचता था का ए जेड़ा ए झंझा ये ट्रस्टी चीज़ा की जानेगा चे हबे हमारे ट्रस्ट से माहौल के मर्जी पैदा करे कुत्ता चे हबे दो हमारे नोदर पर मरुची के ओश्ता तक ज़ूरा के दिन में हम मुस्तकिल मिजाजी हम ओश्ता तक ये एक शौकी चीज़ें मैं बात ये चीज़ें अप्रिशिएट करता ना मरुची ये कारा मान तो खुद करेगा ने अमली पैदा खुद करेगा ने बड़ा मानी होता है कि इखलाकी सपोर्ट ही डिबीट मान तो ये चीज़ें सारा लेके तुम करना को जाम वड़िया
मान तो ये चीज़ हाईलाइट कोट करना पर ये चीज़ बना तरह कनेगी ये नहीं कि मान तो पूरा के सफावार में अमी कहता वादे के ग्वादर बंदी करता अमी डीसी के भी किताब मेला इस तरह किताब एग्जिस्ट इस तरह कब ए जीडगी कब अमी ऑर्डर जारी करने के पूर्व में बसा के किताब मेला इस तरह ओश देखने अमी पदा कायंती दुनी किताब मेलानी सर ग्वादर के मेला लगी थी उधर कायंती किताब एग्जिस्ट इस तरह कब करती मतलब एदा मुनाफिकी हुआ कर ये हमारा प्रोग्राम में रियासत नहीं होगा चिकन लग होगा इतनी मान तो मरियो तय प्रोग्राम अलग है रियासत के प्रोग्राम अलग है पंच के आतर अमा वाले की निज़ाम दिए गए कि हम वाले की निज़ाम कर मजली वाला मासूम करते कि तो वही राजी सिद्धो नापाई वास्ते जीरे तो बचे न तो उर्दू में बात करें सही जी आप उर्दू में करते हैं। जनरली मेरा सवाल भी यही था कि बलोच अदीब क्यों खामोश है। बलोच अदीब सिर्फ नहीं, डॉक्टर सलीम ने भी इसकी जाने में इशारा किया। मतलब आज से 3 दिन 2 दिन कबल कराची में एक फेस्टिवल होता है और उसमें बलोच अदीब भी अवार्ड लेते हैं और इसकी जानी हमने उन्हीं अदीबों के किताब अपने स्टालों में बेचाते लगे। अगर हमने नहीं देखा कि एक भी अदीब सबको शामिल नहीं कर सकते हैं, लेकिन जिन जो नाम रखते हैं जो अवार्ड्स देते हैं उनकी तरफ से हमने एक भी स्टेटमेंट नहीं देखा कि वो आए और वो कहें कि जी ये किताबें तो हमारी हैं, ये किताबें तो पाकिस्तान के नामी ग्रामी जो पब्लिशर हाउस हैं वहाँ से छप के आती हैं, तो ये ना कोयटा में छपते हैं, ना ग्वादर में छपते हैं, ना केस तुर्बत में छपते हैं, ये लाहौर और कराची में छपते हैं। तो उनके ऊपर क्यों ये क्रैकडाउन, क्यों ये पाबंदी और ये खामोशी क्यों है? मेरा आपसे सवाल ये है कि बलोच अदीब इस कदर क्यों खामोश है? जब किताबों पे छापे लग रहे हैं, जब तालिब इल्म जो उन्हीं की किताबें पढ़ते हैं और उनको उठाया जाता है, यहाँ बलोच अदीब मुकम्मल खामोश है। सबसे पहले तो मैं उर्दू में पूछता हूँ किताब कारवान बलोच एक्शन कमेटी के तमाम साथियों को तहे दिल से मैं मशहूर हूँ कि वो ऐसा इक़दाम उठाते हैं और ऐसा एक तरतीब मुनक़द करते हैं। तो सबसे पहले तो बलोच एक्शन कमेटी और किताब कारवान के तमाम साथियों को मैं दिल की गहराइयों से शुक्रिया अदा करता हूँ। आपके सवाल के हवाले से अगर मैं को अदीबों के साथ तो हमेशा ऐसा होता है तारीख में, और जब से हक और हक की बात करते हैं अदीब अगर वो इंसान की बात करते हैं तो वहाँ ये सिलसिला चलता रहता है। लेकिन अगर हम इसको थोड़ा सा बलोच और बलूचिस्तान के सिनेरियो में देखें तो हमें कोशिश की गई है कि मैं अपनी उम्र के हिसाब से ये तजिया करता हूँ कि मैं 40 साल से कराची में भी इसी तरह बलूचों के जो वोट और रिहायशी इलाके हैं वहाँ एक प्लानिंग के तहत मंशियात, और बलूचिस्तान में भी इसी तरह मंशियात कोयटा के हबीब नाला से लेकर सरियाब की गलियों तक नाले भरे हुए हैं। तो वो ये चाहते हैं कि हम इस कौम की IQ को जो जिसने अपनी ज़ोर और अपनी बलबूते पे हम आगे आए बलोच को उस तरह की आसूदगी या उस तरह की मराद तो नहीं दिए गए कि बलोच हर कम्पिटिटिव एग्ज़ाम में या मुख्तलिफ जगह वो पहुँच जाते हैं। और एक तो ये है कि यहाँ ये चीज़ें हों, फिर साथ साथ में एशियात की प्लांटेशन हो रही है बाकायदा। साथ बैठे हुए हैं, हो सकता है कि पहले अफगानिस्तान से जो सिलसिला शुरू होता था वो फिर चादर और खारान वाशु अब बाकायदा ज़मीनें अलाट की गई ताकि आप खूब मंशियात पैदा कर पाओ। और इससे कुछ अर्से पहले तमाम गुर्बत की हालत बहुत ख़राब थी मंशियात के हवाले से। तो ये एक सिलसिला मैं समझता हूँ इसको कि ये बलूचिस्तान में या बलूचों के साथ क्यों हो रहा है। आया बलूच से इतना खौफजदा है
बलोच किताब उठाता है उससे खौफ ज़दा है, जबकि किताब तो एक हिस्ट्री है, एक तारीख है, एक इल्म है। तो यहाँ जो दानिश्वर हैं हमारे, हमने खुद एक कोशिश की थी कि एक फोरम डेवलप करें। मैं राष्ट्रपति दीवान के हवाले से रोशनी में चालू में हमने काम किया, और यहाँ भी हमने इसी हवाले से तो राइटर्स को कोशिश की गई कि हम एक फोरम डेवलप करें ताकि राइटर करीब वो डिस्कस करें जो हालात है। लेकिन हमें ये समझ में नहीं आता कि यहाँ के जो राइटर बात करने वाले हैं, जो हम बात करते हैं, उस परेशानियों का शिकार होते हैं, या बहुत से अधिक राइटर्स को जैसे शहीद कर दिया जाता है। तो यहाँ ये चीज़ें मौजूदा जो इस ढांचे में जो राइटर और अधिक रहते हैं, जो अकेडमीज चला रहे हैं, जिससे मैंने खुद भी बात की, और ये सब उन भरा तो फंड के लिए मजबूर है कि हमने फंड बंद हुआ हमारा, या हमें वो भरा दिया सिलसिला होगा जो खुद पैसे किया जाता है। दूसरी तरफ ये दानिश अकल देके उनकी कि वो किताब को अगर पाबंद सलासत करते हैं तो किताब से मुंसलिक एक बहुत बड़ी इंडस्ट्री है, जिसमें छापाखाने से लेकर और उसके पब्लिकेशन की बहुत बड़ी मार्केट है, और उसमें आप खुद हुकूमत को उससे बड़ा फ़ायदा रेवेन्यू हासिल होता है, क्योंकि मिनिस्ट्री ऑफ कॉमर्स के थ्रू ये इदारे रजिस्टर होते हैं, उसके बाद फिर वो किताब चलती है या उसकी पूरी। तो हमें ये बात समझ में नहीं आती, या तो वो चाहती नहीं है कि बलोच खुसूसन बलोच को इस तरफ भी आने नहीं देते। अच्छा, अब अगर बलोच की जो वो है सूरत-ए-हाल है, जिस सूरत-ए-हाल में जो आप मुहैया कर रहे हैं उस सिस्टम के तहत, तो यहाँ एक बात आप हमने प्रोग्राम में दार्जिलिंग में हमने प्रोग्राम किया था, डॉक्टर बाबू साहब हमारे साथ थे एक फेस्टिवल की, तो मुझे वहाँ पता चला कि 83 स्कूल्स हमारे पास हैं। इसी तरह मुश्किल में भी सूरत है, और अगर आप इसको मजबूत तौर पर उठाते हैं तो हज़ारों की तादाद में हमारे स्कूल बंद है। आप हमारे स्कूल बंद करते हैं, हमें फैसले नहीं कर रहे हैं। हमारे मुस्तदा जो टीचर हैं वो बहुत सी जगह ऐसे टीचर हैं जो हमारे अपने मुख्तलिफ को ऐसी सियासी पार्टियाँ हैं हमारी कामयाब कांग्रेस की, जो वहाँ वो पढ़ा टीचर भी हैं और उनके उहदेदार भी हैं। या तो ये सिलसिला है जिनको जो आपने मुहैया किया पब्लिशर को बुक छापती है, और वो बुक बाकायदा एक प्रोसेस के तहत रजिस्टर होती है। IPO जो इदारा है वो इदारा उस बुक की एक कॉपी डिलीट करती है, हमसे ले करके उसे अप्रूव करती है। उसमें कोई पाबंदी नहीं है जब आप बुक अशात करते हैं। बुक बेचने पर पाबंदी है। कहाँ पाबंदी है? बलोचों के इलाके में पाबंदी है। अच्छा, उसी रोड पे रेडियो वाले या और दीगर मंशियात फरोशियात सबसे रोजगार करीब करते हैं, तो वो तो मेट्रोपॉलिटन का काम होता है कि वो ट्रैफिक की बंदिश ना हो। किताब से क्या बंदिश होगी? वहाँ तो आप बता लेते कि आप शरिया जाए, पूरा जैम रोड आपका भरा हुआ है, आप बता लेते ट्रैफिक पुलिस बता लेती है। अगर वो बता आप लेते हैं 200-300 तो बुक किताब वाले से भी नहीं, फिर आप उसको उठा के क्यों लेते जाते हैं? आप किताब क्यों सलासल पाबंद करते हो? तो यहाँ एक सवाल जिसका जवाब हमको दिया, लेकिन यहाँ दानिश्वर और अदीब हमारे नई बात कर रहे हैं। एक इमरजेंसी क्रिएट होनी चाहिए तमाम अकेडमिक लोगों का और दानिश्वरों का। ये आप क्या कर रहे हैं? आप लोग लापता हो रहे हैं, आप किताब भी लापता होना शुरू हो गए। तो यहाँ हमारे दानिश्वर या अदीब या जो भी इस सिलसिले से मुंसलिक है, वो मेरे ख्याल में सिर्फ बहुत बड़ा इंतजाम कह रहा था कि ये लोग क्यों ऐसी दिलचस्पी है। थैंक यू सर।
میں آپ کو بتاؤں کاشف پالوسی صاحب، تو بلوچستان میں جو انسانی حقوق کا جو ایک سرسوں میں آپ دیکھ رہے ہیں اس پر ہماری یہ جاری ہے. پچھلے 2 دہائیوں سے بلوچ طلباء لاپتہ ہوتے تھے، ان کی لاشیں ملتی تھی، سیاسی کارکنان کے اوپر چاپے رکھتے تھے، ان کو جبری طور پر لاپتہ کیا جاتا تھا یا خاموش کیا جاتا تھا. نوبت یہاں آئی ہے کہ آج کتابیں زندان میں پڑے ہیں. نوبت یہاں ہے کہ آج ایک اسکالر اگر کسی ہوٹل پہ بیٹھ کے چائے پی رہے ہیں اس کو گولیوں سے چلنی کیا جا رہا ہے. تو بلوچستان ہیومن رائٹس کمیشن یا ہیومن رائٹس کمیشن آف پاکستان بلوچستان چیپٹر کے ذمہ دار کی حیثیت سے آپ اس انسانی بحران کو کس طرح سے دیکھتے ہیں؟ مطلب یہاں ایسا کیا کرنا چاہیے؟ یہاں 200 سے 400 طالب علم بیٹھے ہیں، یہ اپنے مستقبل کو بالکل اسی طرح دیکھ رہے ہیں جس طرح کا مستقبل وہ نیوز میں پڑھتے ہیں. کوئی لاپتہ ہو رہا ہے، کسی کی لاش مل رہی ہے، کسی کو ٹارگٹ کلنگ میں مارا جا رہا ہے. یہ ایک ایسا انسانی بحران بن لے رہا ہے اور اس کے اوپر کوئی بات کرنے کو یا اس کے اوپر کوئی اسٹیپ اٹھانے کو بھی تیار نہیں ہے. ایک مکمل خاموشی ہے اس کے اوپر. اصل میں لیکن بات یہ ہے، اگر آپ HRCP کی بات کریں تو مجھ سے پہلے جو وائس چیئر تھے ابھی طاہر صاحب، یا اس وقت میں ہوں، یا ہمارے ہیومن رائٹس ڈیفینڈرز ہیں جو کہ والنٹیئر ممبر ہوتے ہیں ہمارے، ہم نے ہر فورم پہ کوشش کی ہے کہ ہم آواز اٹھائیں. اور گورنمنٹ نے جب یہ لاپتہ افراد کمیشن کے لیے کمیشن بنایا، اس میں بھی ہم جو لاپتہ افراد تھے ان کے لیے پیش ہوتے رہے. ان کے کیسز اس وقت بھی ہائی کورٹ میں ہم نے فائل کیے ہوئے ہیں. تو اپنی حد تک آئین کے اس میں رہتے ہوئے جو ہمارے پاس پروسیجر موجود ہے وہ تو کورٹس آف لا ہیں، وہاں ہم جاتے بھی ہیں اور ہمیں پتہ بھی ہوتا ہے کہ ہمیں کوئی ریلیف نہیں مل رہا، لیکن ہم آواز اٹھاتے ہیں، ہم پٹیشن بناتے ہیں، ہم فائل کرتے ہیں، ہم اس ہر ڈیٹ آف ہیئرنگس پہ جاتے ہیں، اپنی خواری اپنا کام کر رہے ہوتے ہیں. دوسری بات جو سب سے مطلب ایز اے ہول فار بلوچستان، بات یہ ہے کہ بلوچستان کا ایشو بلوچستان میں بلوچستان کا ہی شخص یا بلوچستان کی پالیسی بلوچستان میں ہی بنے گی تو یہاں پہ گراس روٹس لیول پہ گراؤنڈ ریالٹیز کو دیکھتے ہوئے جو پالیسی بنے گی وہ آپ کے لیے، میرے لیے اور ہر انسان کے لیے قابل قبول ہوگی. لیکن اگر کوئی پالیسی اسلام آباد میں، لاہور میں کہیں اور بن کے آئے گی، پنڈی سے آئے گی، وہ پالیسی ان کو یہاں کے گراؤنڈ ریالٹیز کا نہیں ہے پتہ، ان کو یہاں کی یونیورسٹیز کا نہیں ہے پتہ، ان کو یہاں کے کلچرل نارمز کا نہیں ہے پتہ، ان کو یہاں کی قبائلی اسٹیٹس کا نہیں ہے پتہ، وہ بالکل ایلینز ہیں اس حوالے سے. لیکن جب اگر لوگ یہاں آ کے، یہاں ہمارے لوگ وہ کوئی کام کرنا چاہیں یا وہ اسٹیپ اٹھائیں تب جا کے بات بنے گی. اب دیکھیں ڈاکٹر صاحبہ اسلام آباد تک آئی، ایک ایشو تھا کہ بھائی کیوں مسنگ ہو رہے ہیں، بغیر جواب کے ان کو جو ٹارچر ان کو دیا گیا، ان کے ساتھیوں کو دیا گیا، میں اور آپ ہمیں سب پتہ ہے. لیکن بات یہ ہے ڈاکٹر صاحبہ یہاں تو آ گئی، ہم میں سے کتنے لوگ پھر اٹھے، پھر یہ ایک بات کی کہ جی کیوں کیا ہمارے مہمانوں کے ساتھ اس طرح، کیوں کیا ہمارے بڑوں کے ساتھ اس طرح. تو جیسے میڈم نے کہا، ہمارے جو لیڈرز بنے ہوتے ہیں، جو لیڈر بنے ہوئے ہیں یا جن کو لیڈر بنایا گیا ہے، ان کو بھی یہ سوچنا پڑے گا کہ یہ جو سرکاری لیڈرشپ مجھے ملی ہے یہ کچھ عرصے کے لیے، اس کے بعد میں نے عوام میں جانا ہے، ان عوام کا میں نے سامنا مجھے کرنا ہے، اور اس عوام سے ہی اگر میں لو لگاؤں گا، اس عوام کے لیے کام کروں گا تو شاید بغیر کسی ٹائٹل کے بھی میرا نام بہت آگے تک جائے گا. لیکن اگر سرکاری ٹائٹل میرے پاس ہے، سردار کا، نواب کا، ٹکری کا، خان کا، فلانا کا، یہ سارے ٹائٹل جو سرکار نے دیے ہوئے ہیں، سرکار نے بانٹے ہوئے ہیں، وہ یہ صرف ٹائٹل ہی رہیں گے، کام کا کچھ نہیں رہے گا. باقی پروف ریڈنگ ہو رہی تھی جب وہ اس کی سینسرشپ سے نکل کے آ رہی تھی، تب آپ نے کچھ نہیں کہا. جب یہاں بلوچ اسٹوڈنٹ کا اس میں پیسہ انویسٹمنٹ ہو گئی، تب آپ کہہ رہے ہو کہ نہیں اب یہ نہیں ہو سکتا، اب یہ فردر کسی کو سیل آؤٹ نہیں ہو سکتی یا کسی کو گفٹ نہیں ہو سکتی. تو یہ میں پھر کہہ رہا ہوں، یہ
تو یہ غلط ہے. اس طرح کی چیزیں حکمرانوں کو بھی سوچنا چاہیے, یا وہ لوگ جو پالیسی بناتے ہیں ان کو بھی سوچنا چاہیے کہ ہم اس قوم کو, اس خطے کو کہاں کس نہج پہ لا کے کھڑا کریں. Actually तो सियासी वर्क करे एक रिफॉर्म फॉर्म मर्कजी ऑर्गेनाइजर है हैसियत मर्शी के बलोच वरना है सरा मर्शी ममदा मर्शी वाला तो इस्तेमाल करने वाले मर्शी से मतलब दास्तान पेशर शायर शम दास्तान पेशर क्या मतलब बनता मर्शी सब आवार है कि सारी हम तो इस तरह मिन्नतवार अंजुम के चेयरमैन जाहिद खुशी के मैं अगर एक शर्मे संगति खुद का अगर मैं संगति खुद का नहीं गुणा माँ किताब अंगो संगति भी करें पर जब अगर माँ किताब हुआ नहीं गुणा चेयरमैन खुशी के माँ मुस्तकिल मिजाज भी मैं तो का कुर्बानी दिए गए जज्बा गेश बीते वत्वती किस्सा यूं कहानी खुशी के मन वादे BSO पज्जार बुद्धगा गुणा मन मुदा मायूस बुद्धगा लाते जेड़ाहानी सरा गुणा मन नेहरू आंता शुमार वादे के नेहरू आंता गुणा मन दोबार जिंदग बुद्धगा परेशी मतलब एशी के किताब मारा दोबार जिंदग करते वादे के माँ किताब अच्छे दूर में गुणा माँ निजूर में माँ इजली कल्चर प्रोडक्टिया के किताब बस स्टूडेंट ने किताब वाली ने मेरा कार्य किया ये बस यकी कार दिखे भले रियासत अमी चीजें जो तुलसी आइए बीवा करती हो आइए जून आ दो के जीत है डेल्टा स्कूल देखे के सही बुद्ध के आइए सबका माजनी दस्ती मान बुद्ध के आइए बलूच किताब वाली ने मेरा अर्थ का राजपूत भी ने मेरा अर्थ का करते के जी डेल्टा स्कूल एक मजनी क्रैकडाउन में बलूच सरके देते बलूच जड़क बीती आइए चे फट वादे के एक ट्रोस से माहौल वादी बीती बलूच अमुक मीटर बलूच अमुक शहर एक मजनी गे पे कहते अंची आमूशी कहते के उदा मर्दों ट्रोस से आवाज बनती भले पदा ही मर्दों पात कायम थी ये मर्दों पदा रियासत दी माउश्ता ये मर्दों पदा किताब दस्ता करते भले रियासत जी मर्दों जदा किताब सोच का मर्ची पदा अमा पॉलिसियाँ इंट्रोड्यूस करे गए थे किताब सोच गए या किताब बंदी करे गए थे नो मैं जिम्मेवारी छी माँ छी कुछ करना माँ एज तंजीम छी कुछ करना माँ एज लफ्ज़ मखलूक माँ एज रोदर पर माँ छी कुछ करना असला का पेशिंग के बलूच या कंची बलूचिस्तान या कंची सरडगारी ओ बलूच ये वारसी अगवा गप कान नका अजनक बी मैं शुमे दिमा बाजी दरबर अस्ता ओ माँ शुमा अमा मर्दोना टारगेट हुआ का गिनगाइन के आ मर्दोमा लिखते था मर्दोमा बलूची सरकार कोता या मर्दोमा अमा किताबानी सर शर्शवी किताबानी सरकार कोतगा बलूची रजाम कोतगा या उनकी डिबेट डिस्कशन वाली बाहर कोतगा बलूची आ उठलानी देवा जगत बनते हम अलगा सबका वशी गप पे जगते पाए थे मद्रोस अमी गप्पा हमारी अमा के राग उनका आये के अमा किश का ये गिचीन को तमा बाय थी आई आ किश का बुरे अमल पीलू बिकने आगुशी के मैं नाम न लूटी माँ बस कार लूटी मारी चीजें लूटी के बलूचिया बस ये किताब ही छाप कर रखी भी थी मारी नाम भी नबी या मसला ही नहीं मारूची माँ इधर चिक्किया मार दो अमी नाम है कुश्ता कब तक मारूची माँ किताबा नो दरबार सूरा बलूच सूरा वती के आया वान आया दस्ता करना या आया बहा करते गुड़ आया नी सारा किताब बंदी करक बाओ आया नी सारा होश करक वीडियो लाटो कोट करक बा भले हमें अदीब वाली किताब हमें इंटेलेक्चुअल्स वाली किताब माँ ये लगे अदीब नगुशी मत बलूच अदीब गुशी सवाल चेस्ट बीती बलूच अदीब वाली सर क्या हमेशा की किताब माँ वानी गुड़ मारूची पर्चा खामोशा मतलब तई जिंदे किताबा तई किताबा मवाने गए तई किताबन चे मारे जान रस गए तई किताबा में बहा कर गए अगर तई किताबा में मुफ्ता हो बहा कर गए या जारी सर बहा कर गए भले मैं अमी नोदर पर बहा करेगा अमी बलूच वाले तक सर बहा कर गए तो मारूची तो पंचा खामोश है
a खामोशी bizene ma trost dalana એ અમુક ઇર્દસ્તી રાજ હતું વાક્ય가 마루지 아마 રાજ સુપન પુતરા આમાં રાજ અવતી વતવાજઈએ વાસ્તા જંગ હોતા આપણે મસ્તની સવબ કિતાબ ભૂતા बगैर किताबा नामनी कलम जोमसत का बगैर किताबा ना के तूपक जोमसत का बगैर किताबा नामनेदा ई जागरा सरबूत करी अमी किताब है बारवर्दी के मारूची मायना सरबूत करी अगमा सवाल चेस्ट करने गए गुड़ा अमी किताबानी बारवर्दी के मैं तुका जात पैदा कोतगी मैं तुका सेंच पैदा कोतगी मां जाने गए के मैं तुमा चीज गुड़ा मारा दाग घंटा वालेगी अगर नॉर्मल मर्दों में अगर 8 घंटा वाली गुड़ा मारे शांसदा घंटा वालेगी जब मारूची रियासत रा अमी चुकेदावर से दूर करने कर अमी चुकेदावानी दी मगाएगी अम्मा आमुशी के सांकल अस्ता आ सांकल मारा पूछ लिया गया थी